मैं यहाँ तुम्हारे सामने न घुटने टेकने आया हूँ न विनती करने, बल्कि मैं तुम्हें चेतावनी देने आया हूँ। वो एक स्याह तूफानी रात थी। बहरी जहाज जलकर राख हो चुका था। शायद वो खुद को न बचा पाती, मगर वो अजनबी नौजवान वो उसे समंदर की खौफनाक लहरों से निकाल कर अपने साथ जहाज पर ले आया और उसकी जान बचा ली। मगर जहाज का कैप्टन डेंगलार्स उसकी इस हरकत पर गुस्से का इजहार करता है। मैंने मना किया तुम्हें जाने से। अब तुम नीचे कैद रहोगे और दिल्ली पहुंचने तक तुम वहीं रहोगे। उस लड़की के हाथ में एक खत था जिसे कैप्टन अपने कब्जे में ले लेता है। अगली रोज सुबह वो लड़की जहाज के कैप्टन से अपना वो खत वापस मांगती है, जिस पर कैप्टन उसे वो खत वापस लौटाने से इनकार कर देता है और उसे पुलिस के हवाले करने का कहता है, क्योंकि उस खत में फ्रांस दुश्मन खुफिया मालूमात होती हैं। वो लड़की उस एडमंड नामी लड़के के पास जाती है और जान बचाने पर उसका शुक्रिया अदा करती है। वो एडमंड से कहती है कि वो जिंदगी भर उसकी बहादुरी को भुला नहीं सकेगी। कैप्टन डेंगलार्स जहाज के मालिक मेरिल को एडमंड के बारे में शिकायत करता है। एडमंड अपनी सफाई में बस इतना कहता है कि मैंने इंसानियत की खातिर उस लड़की की जान बचाई। डेंगलार्स कहता है कि वो अब दोबारा एडमंड के साथ कभी उस जहाज पर वापस जाना पसंद नहीं करेगा, जिस पर जहाज का मालिक डेंगलर्स को ही नौकरी से निकाल देता है और उसकी जगह एडमंड को जहाज का कैप्टन बना देता है। डेंगलर्स हसद की आग में जलता हुआ वहाँ से चला जाता है और एडमंड खुशी से जाकर अपनी गर्लफ्रेंड को बताता है कि अब वो एक जहाज का कैप्टन बन चुका है और अब वो बगैर किसी ताखीर के उससे शादी करना चाहता है। एडमंड का बाप भी उसकी कामयाबी पर फख्र महसूस करता है। मुझे बहुत गर्व है तुम पर, कप्तान। क्योंकि वो एक गरीब आदमी था और उसने अपनी सारी जिंदगी फ्रांस के शाही खानदान की खिदमत में गुजार दी। एडमंड की गर्लफ्रेंड मर्सिडीज उसी शाही खानदान की अकलौती बेटी है। अब क्योंकि एडमंड जहाज का कैप्टन बन चुका था, इसीलिए मर्सिडीज के माँ बाप उसकी शादी एडमंड से करवाने पर रजामंद थे। सब बहुत खुश थे, मगर मर्सिडीज का कजन फर्नांडो, जो शाही फौज में आला ओहदे पर था, वो इस फैसले से नाखुश था, क्योंकि वो भी मर्सिडीज को पसंद करता था। अब शादी के तयशुदा दिन शाही फौज एडमंड को फ्रांस से गद्दारी के जुर्म में गिरफ्तार कर लेती है। वकील उसे सबूत के तौर पर एडमंड की अपनी ही एक किताब दिखाता है, जिसमें एक शाही हुक्मनामा था जिस पर नेपोलियन बादशाह के दस्तखत मौजूद थे। मर्सिडीज का कजन फर्नांडो एडमंड की जमानत करवाने आता है, मगर वकील उसे एडमंड पर लगे इल्जामात के बारे में बताता है, जिस पर फर्नांडो वकील को उसे कैद में रखने का ही कहता है। यानी फर्नांडो भी नहीं चाहता कि एडमंड कभी बाहर आ सके। वहाँ डेंगलार्स और उसका साथी केद्रोसो ये सब बातें सुन लेते हैं। डेंगलार्स केद्रोसो को कहता है कि वो इस बारे में किसी को न बताए। सबको बुलाओ, मुझे उनसे बात करनी है। उन्हें बुलाओ उन्हें। मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। एडमंड को हमेशा के लिए गद्दारी के इल्जाम में ताउम्र कैद कर दिया जाता है, एक ऐसी खौफनाक कैद जहाँ से बच निकलने की कोई उम्मीद न थी। एडमंड 4 साल उस जेल में कैद रहा, मगर एक दिन जेल की दीवार के पीछे से किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। एडमंड फौरन उस दीवार में छोटा सा सुराख कर देता है ताकि वो देख सके कि आखिर दीवार के पीछे कौन है। वो देखता है कि दीवार के पीछे एक बूढ़ा आदमी था। एडमंड उस दीवार के कुछ पत्थरों को निकालता है ताकि वो उस बूढ़े आदमी से मिल सके। वो बूढ़ा आदमी भी दरअसल एक कैदी था जो उसके साथ वाली जेल में कैद था। उस बूढ़े आदमी ने जेल के अंदर से एक खुफिया सुरंग बनाई थी जो एडमंड की जेल से आकर निकलती थी। एडमंड और उस बूढ़े आदमी के दरमियान दोस्ती हो गई। अब वो दोनों उस जेल से निकलने के लिए सुरंग खोदने का प्लान बनाते हैं और एक सुरंग खोदना शुरू कर देते हैं। इसी दौरान वो दोनों एक दूसरे को अपनी कैद की वजह बताते हैं। वो बूढ़ा कैदी एडमंड को बताता है कि उसके पास एक बहुत बड़े खजाने का पता है। उस खजाने के हिस्सेदार आपस में लड़कर मर गए। वो एडमंड को कहता है कि यहाँ से निकलकर वो आधा हिस्सा उसे देगा। अब उन्हें सुरंग खोदते हुए 4 साल से ज्यादा का अरसा हो गया था। एक दिन वो बूढ़ा कैदी सुरंग खोद रहा था कि अचानक उसे महसूस हुआ कि वो समंदर के नीचे पहुंच चुका है। पीछे हट जाओ, वहां से हट जाओ। मगर इसी दौरान वो बूढ़ा मिट्टी के बोझ तले दब जाता है। वो बूढ़ा आदमी शदीद जख्मी हो जाता है। उसका बचना नामुमकिन था। वो एडमंड को कहता है कि वो एक अच्छा इंसान है और वो उसे खजाने का पता बता देता है। भूलना मत, मोंटी क्रिस्टो। और जान की बाजी हार जाता है। चौकीदार की नजर जब बूढ़े आदमी पर पड़ती है तो वो उसे मुर्दा देखकर उसको बाहर लाने के लिए एक बंद बोरी में डालता है। फिर वो मदद के लिए अपने साथी को बुलाने बाहर जाता है तो एडमंड दीवार के पीछे से निकलकर उस बूढ़े की लाश को निकालकर उसकी जगह खुद बोरी में घुस जाता है। चौकीदार और उसका साथी उस बोरी को उठाकर समंदर में फेंक देते हैं।
ایڈمنڈ تیرتا ہوا وہاں سے بھاگ نکلتا ہے اور سیدھا مرسیڈیز کے گھر جاتا ہے۔ وہاں سے اسے معلوم پڑتا ہے کہ اس کا باپ مر چکا ہے اور مرسیڈیز کی شادی اس کے کزن فرنینڈو سے ہو چکی ہے۔ اب وہ لوگ پیرس میں شفٹ ہو چکے ہیں۔ ہم سیدھے سرڈینیا کی اور نکل چلا، وہاں سے مونٹی کرسٹو کا ٹاپو ٹسکینی ڈیپ سمندر کے پشچم میں ہے۔ پھر ایڈمنڈ بوڑھے قیدی کے بتائے ہوئے خزانے کی تلاش میں مونٹی کرسٹو پہنچ جاتا ہے۔ وہاں اسے وہ خزانہ مل جاتا ہے۔ پھر وہ کیدروسو سے ملتا ہے جو بینگلارس کے ماتحت کام کرتا تھا۔ کیدروسو اسے بتاتا ہے کہ اس کی قید کے بعد جہاز کا مالک میرل ہی وہ واحد شخص تھا جو اس کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے عدالت میں مقدمہ لڑتا رہا، مگر سرکاری وکیل جیرڈ اس پر بھی ملک دشمنی کا الزام لگا کر اسے سزائے موت دلوا دیتا ہے اور بینگلارس میرل کا جہاز اور اس کا سارا مال ہتھیا لیتا ہے۔ اور وہ لڑکی جس کی ایڈمنڈ نے جان بچائی تھی اسے بھی ڈینگلارس نے فحش منڈی میں مہنگے داموں بیچ دیا تھا۔ یہ سب سننے کے بعد ایڈمنڈ بدلے کی آگ میں جلنے لگتا ہے۔ تمہیں چیتاونی دینے آیا ہوں، جب تک تم نہیں کر سکے وہ میں کروں گا۔ پھر ایڈمنڈ اسی لڑکی اینجل کو ڈھونڈتے ہوئے اس منڈی میں جاتا ہے۔ وہاں وہ دیکھتا ہے کہ اب وہ بستر پر اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ وہ اسے کہتی ہے کہ وہ اس کی جان تو نہیں بچا سکتا مگر اس بچے کی ضرور بچا سکتا ہے جو سرکاری وکیل جیرڈ اور ڈینگلارس کی بیوی سے پیدا ہوا تھا۔ جیرڈ نے بے دردی سے اس بچے کو صندوق میں بند کر کے گھر کے آنگن میں گڑھا کھود کر اس میں دفن کر دیا تھا۔ اینجل نے اس بچے کو وہاں سے نکال کر اسے ایک یتیم خانے میں بھجوا دیا تھا تاکہ وہ زندہ رہ سکے۔ ایڈمنڈ اس بچے کو یتیم خانے سے لے جاتا ہے اور اسے حقیقت بتاتا ہے تاکہ وہ اس کے ساتھ انصاف کر سکے۔ ایڈمنڈ آندرے سے کہتا ہے کہ وہ انہیں آسان موت نہیں دے گا بلکہ ان کے سینے سے دل نکالے گا۔ میں انہیں مار ڈالوں گا۔ یہ تو آسان سزا ہوگی، بالکل معمولی۔ ہم سینے سے ان کے دل نکالیں گے۔ کھانے کے دوران مونٹے انہیں گزشتہ رات والے خواب کے بارے میں بتاتا ہے۔ مونٹے کہتا ہے کہ کل رات اسے اوپر والے کمرے سے چیخوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ جب وہ اوپر گیا تو اس نے دیکھا کہ وہاں ایک عورت ایک بچے کو جنم دے رہی تھی۔ پھر وہ رونے کی آواز صحن سے آنے لگی۔ مونٹے بتاتا ہے آج صبح ہی کھدائی کے دوران اسے گھر کے آنگن سے ایک صندوق ملا۔ یہ سنتے ہی جیرڈ اور ڈینگلارس کی بیوی کو پسینے آنے لگے۔ اب عورتوں کو ایسے مت ڈرائیے۔ پر ہمیں مزہ آ رہا ہے۔ پھر وہ سب مل کر اس صندوق کو کھولتے ہیں مگر اس میں سوائے ایک سفید کپڑے کے کچھ بھی نہیں تھا، جس پر جیرڈ اور اس کی معشوقہ مزید پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ تو صرف ایک جھلک تھی جو مونٹے نے جیرڈ کو دکھائی۔ اس میں سے لاش کہاں مجھے گئی؟ نہیں پتا۔ تو پھر کہاں گیا وہ؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ مجھے نہیں پتا۔ کہاں گیا ہمارا بچہ؟ کہاں گیا وہ؟ شانت ہو جاؤ۔ اب جیرڈ بھی چوکنا ہو گیا کہ آخر کون ہے یہ مونٹے اور کہاں سے آیا ہے۔ اب مونٹے ڈینگلارس کو سبق سکھانے کا پلان بناتا ہے۔ وہ اخبار کے ذریعے ایک جعلی خبر پھیلاتا ہے کہ ڈینگلارس کے جہاز سمندر میں غائب ہو چکے ہیں۔ یہ سن کر ڈینگلارس غصے سے پاگل ہو جاتا ہے۔ اس خبر کے بعد اسٹاک مارکیٹ میں اس کے شیئرز گرنے لگ جاتے ہیں، مگر اسی دوران ڈینگلارس کے جہاز سے یہ پیغام آتا ہے کہ ان کا جہاز بالکل محفوظ ہے۔ یہ سن کر ڈینگلارس کی خوشی کی انتہا نہیں رہتی اور ساتھ ہی وہ یہ پلان بناتا ہے کہ اب وہ اسٹاک مارکیٹ سے اپنی کمپنی کے گرتے ہوئے شیئرز کا ایک بڑا حصہ خریدے گا تاکہ کل جب یہ خبر جھوٹی ثابت ہوگی تو ان شیئرز کا دام 4 گنا تک بڑھ جائے گا۔ شیئرز خریدنے کے لیے ڈینگلارس کو 5 کروڑ کی رقم درکار تھی اور وہ یہ رقم ادھار لینے کے لیے مونٹے کے پاس آتا ہے اور اپنی کمپنی کے تمام دستاویزات مونٹے کو گروی رکھوا دیتا ہے۔ اب ڈینگلارس اس اخبار پر جھوٹی خبر شائع کرنے کا مقدمہ درج کروا دیتا ہے۔ سنوائی کے دوران اخبار کے مالک کو کسی ضروری کام سے دوسرے ملک جانا پڑا مگر اس کی جگہ ان کے ایک نمائندے نے عدالت میں پیش ہونا ہے۔ لارڈ ہیلی فیکس جی کو ضروری کام کے لیے دیش سے باہر جانا پڑا، لیکن ان کی ضمانت ارجی کے انوسار ان کے کوئی پرتیندھی آج دوپہر 2 بجے یہاں ان کی سنوائی کے لیے آئیں گے۔ مگر یہ بات حیران کن تھی کہ آندرے اٹھ کر جج کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ وہی اخبار کا نمائندہ ہے اور وہ اپنی خبر پر قائم ہے کہ ڈینگلارس کے جہاز غائب ہیں۔ جج اس کے دستخط لینے کے لیے اس سے اس کے ماں باپ کے بارے میں پوچھتا ہے تو وہ ان سب کے سامنے کہتا ہے کہ وہ سرکاری وکیل جیرڈ کی ناجائز اولاد ہے۔ یہ سن کر پوری عدالت میں خاموشی چھا جاتی ہے۔ آندرے ثبوت کے طور پر ایک کپڑا پیش کرتا ہے جس پر جیرڈ کے نشانات موجود تھے۔ سازش ہے، میں تم پر مقدمہ کر دوں گا۔ کیبل کان پتا جی، ماں کو گواہی دینے کے لیے مجبور مت کرنا، انہوں نے جتنا سہا ہے وہ بہت ہے۔ جج جب اس بات کی جیرڈ سے تصدیق کرتا ہے تو جیرڈ بنا کچھ کہے وہاں سے چلا جاتا ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ لڑکا سچ بول رہا ہے۔ جج جیرڈ کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیتا ہے۔ ایک گیا۔ چلو یہاں سے۔ شاہی فوج جب جیرڈ کو گرفتار کر کے لے جا رہی ہوتی ہے تو بدلے کی آگ میں لپٹا ہوا آندرے
खंजर से जेरेड की गर्दन पर वार कर देता है और उसे हलाक कर देता है। शाही फौज आंद्रे पर गोली चला देती है, जिसकी वजह से आंद्रे जान की बाजी हार जाता है, मगर उसके चेहरे पर इत्मीनान होता है कि उसे इंसाफ मिल गया। डेंगलार्स को जब ये खबर मिलती है कि वाकई ही उसके जहाज समंदर में मौजूद नहीं है, तो वो गिड़गिड़ाता हुआ मोंटे के पास आता है, मगर मोंटे उसे कहता है कि अब उसका सब कुछ मोंटे का है। डेंगलार्स कंगाल होने के बाद अपनी बीवी को लेकर वहाँ से चला जाता है। दूसरा भी गया। अब फर्नांडो ही वाहिद आदमी बच जाता है जिससे उसे बदला लेना है। फर्नांडो का बेटा अल्बर्ट हैडी को लेने उसके घर आता है, तो मोंटे अल्बर्ट को बताता है कि ये लड़की उसी मैरिल की बेटी है जिसे उसके बाप ने बेगुनाह सजाए मौत दिलवाई, जिस पर अल्बर्ट मोंटे से कहता है कि वो प्यार का दुश्मन है। तुमने मेरे साथ बहुत गंदा खेल खेला है। मैंने पहले ही चेतावनी दी थी। तुमने मेरा इस्तेमाल किया। ऐसा कुछ मत कहना जिसके लिए बाद में तुम माफी भी न मांग सको। एल्बर्ट और मोंटे गन स्लिंगिंग का एक खौफनाक खेल खेलते हैं। मुकाबले से पहले मर्सिडीज मोंटे से अपने बेटे की जान की भीख मांगती है, जिस पर वो कहता है कि वो उसके बेटे को नहीं मारेगा। मुकाबले के दौरान मोंटे को पहले गोली चलाने का मौका मिलता है। मोंटे एक अच्छा निशानेबाज होने के बावजूद अपनी बंदूक का मुंह दूसरी तरफ मोड़ कर फायर कर देता है, जिससे एल्बर्ट महफूज रहता है। एल्बर्ट भी मोंटे पर गोली नहीं चलाता, वो दोनों एक दूसरे को माफ कर देते हैं। भाग जाओ यहाँ से, ताकि कोई तुम्हारी खुशियां तुमसे छीन न पाए। फर्नांडो को जब मोंटे की हकीकत मालूम होती है, तो वो उसे मारने के लिए उसके घर पर पहुंच जाता है। उन दोनों के दरमियान एक खौफनाक लड़ाई होती है, मगर मोंटे मर्सिडीज की खातिर फर्नांडो की जान बख्श देता है। मोंटे मर्सिडीज से कहता है कि वो चाहता है कि उनके बच्चे वो प्यार भरी जिंदगी गुजारें जो वो नहीं गुजार सके। वो ये कहकर हमेशा के लिए वहाँ से दूर चला जाता है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपने ख्यालात का इजहार करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।